नमस्कार, रोहस अक्षर न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर विधानसभा में आज का दिन तीखे राजनीतिक टकराव, क्षेत्रीय आकांक्षाओं और संवेदनशील सामाजिक मुद्दों के बीच गुजरा। एक और जहां विपक्षी बीजेपी ने जम्मू क्षेत्र के लिए राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय यानी एनएलयू की स्थापना की जोरदार मांग उठाई, वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने केंद्र शासित प्रदेश के बाहर कश्मीरियों के कथित उत्पीड़न के मामलों को प्रमुखता से उठाते हुए सरकार से हस्तक्षेप की मांग की। इन समानांतर मुद्दों ने सदन के भीतर और बाहर दोनों जगह माहौल गरमा दिया। हम आपको बता दें कि विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही बीजेपी विधायक सुरजीत सिंह सलाथिया ने जम्मू विश्वविद्यालय के उन छात्रों का मुद्दा उठाया जो क्षेत्र में एक राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना की मांग को लेकर आंदोलनरत हैं। सलाथिया ने कहा कि उनकी पार्टी कश्मीर में एनएलयू की स्थापना का विरोध नहीं करती, लेकिन जम्मू के छात्रों के साथ समान व्यवहार होना चाहिए। उनके बोलते ही बीजेपी के अन्य विधायक भी खड़े हो गए और जम्मू के लिए एनएलयू के नारे लगाते हुए तख्तियां दिखाईं। इससे सदन का माहौल शोरगुल वाला हो गया। कांग्रेस विधायक निजामुद्दीन भट्ट ने इस तरीके पर आपत्ति जताते हुए कहा कि हालिया कार्य मंत्रणा समिति की बैठक में सदन की मर्यादा बनाए रखने पर सहमति बनी थी। हंगामे के बीच भी विधानसभा अध्यक्ष अब्दुल रहीम राठेर ने प्रश्नकाल जारी रखा। इसी दौरान पीडीपी विधायक वहीदुर रहमान पारा ने देश के विभिन्न हिस्सों में कश्मीरियों के खिलाफ कथित घृणा अपराध की घटनाओं पर चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव रखा, जिसे अध्यक्ष ने यह कहते हुए खारिज कर दिया कि ऐसे मुद्दे प्रश्नकाल बाधित किए बिना अन्य संसदीय माध्यमों से उठाए जा सकते हैं। सदन के भीतर नेशनल कॉन्फ्रेंस के विधायक मुबारक गुल और सैफुल्लाह मीर ने आरोप लगाया कि देश के अलग अलग हिस्सों में कश्मीरी छात्रों, व्यापारियों और कामगारों को उत्पीड़न और हिंसा का सामना करना पड़ रहा है। मीर ने कहा कि कुछ जगहों पर कश्मीरियों को अपने आवासों से बाहर निकलने में भी डर लग रहा है और यह स्थिति चिंताजनक है। पीडीपी के पारा ने भी इस विषय पर तत्काल चर्चा की जरूरत बताते हुए कहा कि बढ़ती घटनाएं कश्मीरियों में असुरक्षा की भावना पैदा कर रही हैं और सरकार को सक्रिय कदम उठाने चाहिए। उधर सदन के भीतर उठ रहे इन मुद्दों की गूंज विधानसभा परिसर के बाहर भी सुनाई दी। सत्र शुरू होने से पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस के विधायकों ने राज्य का दर्जा बहाल करने और कश्मीरियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किया। उनके हाथों में राज्य का दर्जा और संवैधानिक गारंटी बहाल करो तथा जम्मू कश्मीर के बाहर कश्मीरियों को परेशान करना बंद करो जैसे पोस्टर थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेताओं ने कहा कि जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा बहाल करने का वादा किया गया था और अब उस वादे को पूरा करने का समय आ गया है। पार्टी विधायक तनवीर सादिक ने कहा कि सभी सदस्य इस विरोध में एकजुट हैं और यह केवल राजनीतिक मुद्दा नहीं बल्कि जनता की भावना का सवाल है। उन्होंने प्रधानमंत्री और केंद्रीय गृह मंत्री से अपील की कि वे राज्यों को निर्देश दें ताकि वहां रह रहे कश्मीरियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। देखा जाए तो आज के घटनाक्रम साफ संकेत देते हैं कि जम्मू कश्मीर की राजनीति में क्षेत्रीय संतुलन, पहचान और सुरक्षा के मुद्दे अभी भी केंद्रीय भूमिका में हैं। जम्मू के लिए शैक्षणिक संस्थानों की मांग जहां क्षेत्रीय विकास की आकांक्षा को दर्शाती है, वहीं कश्मीरियों की सुरक्षा और राज्य का दर्जा बहाली का प्रश्न राजनीतिक और भावनात्मक दोनों स्तरों पर गूंज रहा है। आने वाले दिनों में यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि सरकार इन मांगों पर क्या रुख अपनाती है और क्या सदन के भीतर उठी आवाजें नीतिगत फैसलों में तब्दील हो पाती हैं या नहीं। बहरहाल आइए देखते हैं विधानसभा सत्र और जम्मू कश्मीर में चल रही राजनीति को लेकर विधायकों की प्रतिक्रियाएं। हमने 6 अमेंडमेंट्स मूव की थी टू गवर्नर्स एड्रेस। 4 एक्सेप्ट की हैं, 2 को एक्सेप्ट नहीं किया है। जिन 2 को एक्सेप्ट नहीं किया था वो था कि गवर्नर एड्रेस में जो खुतबा था उसमें 370, 35 और स्टेटहुड का जिक्र होना चाहिए था, दैट वी विल स्ट्राइव फॉर इट। वो इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया है। दूसरा, हमने रिजर्वेशंस के बारे में एक और बोला था कि उसमें डिस्ट्रिक्ट और डिविजनल रिक्रूटमेंट जो है वो वापस लानी चाहिए, वो भी एक्सेप्ट नहीं किया है इन्होंने। बाकी 4 जो हैं वो इन्होंने एक्सेप्ट किए हैं। उस पर अब जो है वो बाद में एंड पर 5 फरवरी को यू विल क्या सर दलील दी है स्पीकर साहब? नहीं, उन 2 का इन्होंने यहाँ मना किया तो उन्होंने बोला आप मेरे चैम्बर में आइए, मैं वहां आके डिस्कस करूंगा। बैरूनी रियासत जो तालिब इल्म और ताजरों को हिरासत वो अमेंडमेंट एक्सेप्ट हुई है। उसमें ये एक्सेप्ट हुई है कि जो कश्मीर के लोग हैं जब वो अपने ही मुल्क में बाकी जगहों में जाते हैं, उनके साथ जो हो रहा है वहां, स्टेट गवर्नमेंट ने अभी तक रिटर्न में जो है यूनियन होम मिनिस्ट्री के साथ क्या कम्युनिकेशन की है, स्टेट्स के साथ क्या कम्युनिकेशन की है, कितने लोगों के अटैक हुए हैं, कितने एफआईआर हुए हैं, कितनों में एफआईआर नहीं हुआ है। आफ्टर ऑल ये भी तो इनका भी तो हकूक है ना इस मुल्क में। अब 1.5 साल गुजर चुका है लेकिन ये हिरासमेंट की केसेस जो है कभी कमी नहीं हुई। क्या मिनिस्ट्री ऑफ होम एक्सटर्नल अफेयर्स की नाकामी है या यहाँ की सरकार नहीं कर पा रही है? नहीं, है तो वहां की सरकार की, लेकिन
وہ یہاں کے ہیں. تو ہماری سرکار نے لکھت میں آج تک اس کے بارے میں کیا کیا ہے وہ بھی تو پتا ہونا چاہیے. ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے, ہمارے بھائی ہیں, ہم صدیوں کٹھے رہے ہیں. اب اگر الگ ہونا چاہتے ہیں, دنیا الگ ہوئی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ کوئی گناہ نہیں ہے بولنا. تو پیر اگر پنجاب سے الگ آواز آ رہی ہے. وہ الگ کی بات ہے, وہ ان کی بات ہے یار. بٹ پوائنٹ از, اگر کشمیر میں ایک فیلنگ ہے کہ ہمیں ریزرویشنز میں جو ہے ہماری جابس چلی جا رہی ہے, ہماری جابس کو چرایا جا رہا ہے, اور یہاں ہے کہ نہیں ہمیں وہ کریں. ایک ٹائم آتا ہے کبھی کبھی دیٹ یو آر ٹو ٹائٹ ان اے پلیس. باقی یہ حرف آخر نہیں ہے, یہ کسی مذہب میں نہیں لکھا گیا ہے کہ نہیں جی کٹے ہی رہنا ہے. سو دیٹس اے پیور نان سینس کہ نہیں جی کٹے رہنا ہے. بعد لوگ بھگتے ہیں اس کا, مطلب پیپل آر اسپیشلی کشمیر ریجن میں. آپ دیکھیے یہ کوئی تھیری نہیں ہے. آپ خود دیکھیے کہ ہر لسٹ میں 20% 25% سے زیادہ کشمیر میں اسٹوڈنٹس نہیں آتے ہیں, رائٹ. اور اوپن میرٹ میں وہ آگے ہوتے ہیں یار. ہاں, نیشنل لا یونیورسٹی کا ہاں وہ بھی میں نے امینڈمنٹ ریموو کی ہے یار. ایک بات ہے, میں بڑے وثوق سے, میں کوئی مطلب بہت ہمبلی بولوں, یہاں پہلے کسی کو معلوم ہی نہیں ہے یہ وہ نیشنل لا یونیورسٹی نہیں ہے, اٹس اے اسٹیٹ انسٹیٹیوشن. اب یہاں 90% ممبرس کو شاید یہ لگتا ہے کہ کوئی سینٹرل یونیورسٹی ہے. یہ اسٹیٹ یونیورسٹی ہے, اور چیف منسٹر کے صاحب کی جو کرسی ہوتی ہے اس کی ایک عزت ہوتی ہے. اگر انہوں نے اناؤنس کیا ہے تو ادھر ہی ہونا چاہیے, ادھر ہی ہونا چاہیے. اس میں کیا پرابلم ہے؟ باقی یہ اسٹیٹ یونیورسٹی ہے, ایسی تو ڈزنز آ سکتی ہیں آگے. ایسا کوئی, اس کا شاید بجٹ بھی 50 کروڑ ہے. یا 370 کے مسئلے پہ جموں کشمیر کی سرکار سنسیئر نہیں ہے. جب ان کے ایم پی صاحبان دلی میں ملے یا چیف منسٹر صاحبان جب دلی میں ملتے ہیں تو ایسی کوئی بات نہیں کرتے, بزنس رول مانگتے ہیں. اور ایک سال بعد ایک کل ایڈوائزر صاحب کو ایک اسٹیٹس ملا ہے. واٹ اباؤٹ دا اسپیشل اسٹیٹس آف دا ہول جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ؟ باہر پروٹیسٹ کرنے سے, میڈیا میں پروٹیسٹ کرنے سے کوئی سولوشن تو ہوگا نہیں. غرض یہ ہے کسی طریقے میں جموں کشمیر کی سرکار ایوان سے پروٹیسٹ رجسٹر کرے, اسمبلی میں کرے, پارلیمنٹ کے باہر کرے, پارلیمنٹ کے اندر کرے. دیر از ناٹ ایون ون فارمل پروٹیسٹ دیٹ دا JNK گورنمنٹ ہیز رجسٹرڈ فار سیکنگ ریسٹوریشن آف 370 اور اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. ہمارے کنسرنز یہ ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا جتنی بھی ٹریڈ ڈیلز کرے US کے ساتھ یا باقی کنٹریز کے ساتھ, جموں کشمیر کی جو بیسک بیک بون اکانومی ہے, جو ہماری صنعت ہے, سیب کی صنعت, اس پہ اثر نہ پڑے اور ہمارے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے. میں نے واک آؤٹ اس لیے کیا کہ جو میرا سوال تھا, جو ملتن سوال تھا, اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی. جو میں پوچھنا چاہتا تھا اس سوال کا جواب نہیں ہے. میں نے ڈسٹرکٹ وائز, کمپوننٹ وائز ان کے بائیفیکیشن مانگی تھی میں نے. اور جو سوال سرکار کا جواب تھا, سرکار کہتی ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے آج تک کوئی فینڈر ریلیز نہیں کیے. وہ سراسر جھوٹ بول رہی ہے. 214 کروڑ روپے آنریبل ہوم منسٹر صاحب کہہ کے گئے تھے. ساسکی کے اندر 1431 کروڑ روپے آیا ہے. اور جو پیسے جب انہوں نے ریلیز کیے, جو ان کے پاس قلم تھی, اس قلم سے انہوں نے فلڈ آئے جموں میں, ڈسٹریبیوشن کر دی. جموں ورسز کشمیر ایکول ڈسٹریبیوشن کر دی. 5-5 کروڑ روپیہ, 100 کروڑ روپیہ وہ دے دیا. جو فلڈ مینجمنٹ اینڈ بارڈر پروگرام کے انڈر ہمارا ادھر راوی ہے, بسنتر ہے, اوج ہے, تبی ہے, دیوک ہے, وہ والے سارے پیسے ان کو فوٹی کوڑی نہیں دی, اور سارے پیسے جیلم کو ڈائیورٹ کر دیے. یہ سرکار ہیبیچل افینڈر ہے, ڈسکریمنیشن کرتی ہے, اور ہمیشہ جموں ورسز کشمیر بنانے کی کوشش کرتی ہے, کیونکہ ان کی راجنیتی ایسے چلتی ہے. اور جو ملتن سوال تھا اس سے سرکار نے ڈیویشن کی, اور اس میرے سوال پہ ڈاکہ مارا, میرے کو چرچا نہیں کرنے دی, منتری نے جواب نہیں دیا. تو یہ اٹ از ویری انفارچونیٹ, میں یہی کہہ سکتا ہوں. جب یہ کوشچن کا میں نے آنسر پڑھا, کیونکہ یہ کوشچن میرے آنریبل پلیز راجیو جھروٹیا کا تھا, میرے ہی ٹیبل پہ پڑا تھا. جب میں نے کوشچن کو پڑھا, میں نے بولا یہ تو کانٹراڈکٹری آنسر دے رہا ہے. گورنمنٹ از اسٹیٹنگ دا فیکٹس ان اے رانگ وے. ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی فنڈ ریلیز نہیں ہوا پہلے پیج پہ, اور 5ویں 6ٹھے پیج پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 90% سینٹر نے ریلیز کیا. پھر پہلے ہی پیج پہ کہہ رہے ہیں کہ 1431 کروڑ روپیہ ساسکی میں ریلیز کیا. تو آپ میرے کو بتائیے, جب گورنمنٹ رانگ فیکٹ اسٹیٹ کرے گی, اسمبلی میں کیا پروسیجر ہے اس کا ہوتا ہے کوئی بھی ممبر کھڑا ہو کر پوائنٹ آف انفارمیشن کو ریز کرتا ہے اور گورنمنٹ کے فیکٹس کو کریکٹ کرتا ہے. یہ منتری جی کے کریکٹ کرنے کے لیے میں نے یہ اٹھایا, تو منتری جی تو اسپیکر صاحب نے میرے کو بولنے نہیں دیا, وہ پھر منتری جی کی طرف چلے گئے. جب اس کا ایک تو انہوں نے کمپوننٹ وائز اس کا مانگا تھا, کیوں انہوں نے کمپوننٹ وائز نہیں دیا؟ ان کا آنسر انکمپلیٹ ہے, انکریکٹ ہے, فالسیفائڈ ہے. اور اس کے بعد میں اسی آنسر میں انہوں نے بتایا کہ ہم نے 62 کروڑ روپیہ جو ہے وہ کشمیر ویلی کو ریلیز کیا ہے فلڈ ریلیف میجر. فلڈ آئے جموں میں, ریلیف کہاں گیا؟ کشمیر میں. یہ تو اوپن کیس ہے ڈسکریمنیشن کا. اس کے لیے تو ان کو معافی مانگنی چاہیے سریندر چودھری جی کو کہ یہ 62 کروڑ روپیہ انہوں نے کس کو ریلیز کیا؟ کشمیر ویلی کو. فلڈ کہاں ہے؟ جموں میں.
9,431 houses were damaged in Udhampur district alone, which is the highest in the state, and इतने मकान तो 4 डिस्ट्रिक्ट को मिलाकर किसी के नहीं है। जब मेरे इतने मकान डैमेज हुए तो वो बारिश की वजह से, नालों की वजह से हुए। आपको पता है कि माइनिंग से नाले चौड़े हो गए, तो चौड़े में मकानों के पास आ गए, उनको भी तो कोई बंद चाहिए नहीं। जो प्रोटेक्शन इधर दे रहे हैं हमारे जानी चाहिए थी, इन्होंने कोई प्रोटेक्शन नहीं दी, कुछ नहीं दिया। और ये ओपन डिस्क्रिमिनेशन का केस है, जिसके लिए मैं इनके डिप्टी सीएम की गौर निंदा करता हूं कि इज टोटली वाइस्ड एंड प्रेजुडिस्ड टुवर्ड द प्रॉमिस ऑफ जम्मू, इज प्रोवाइडिंग द फंड्स टू ए province and division where no floods have taken place. This is a clear cut discrimination. ये जम्मू के लोग सुन ले कि ये आदमी कितना biased है, कितना prejudiced है in nature. ये तो उन्होंने जो जवाब दिया मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।